बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोनल। आपको जो पहली खबर देना चाहता हूँ, आप जानते हैं कि इस वक्त फुल कोर्ट बैठी हुई है और जो फुल कोर्ट के अंदर मामलात हैं उनके अंदर अगर ख़ास बात देखी जाए तो उसमें जस्टिस मुनीब और जस्टिस आयशा मलिक साहिबा ने, जस्टिस काजी फायज़ ईसा ने आज भी कहा था कि वो चाहते हैं कि आज इस मामले को इख्तिताम पजीर करें। मुश्किल लगता हुआ दिखाई दे रहा है। पिछली समात के ऊपर भी उनकी ख्वाहिश ये थी या उनकी कोशिश ये थी कि इस मुकदमे को ख़त्म करें, लेकिन लगता ये है कि वो मुकदमा ख़त्म करना चाहते हैं लेकिन ये मुकदमा उनसे ख़त्म नहीं हो रहा। आज बड़ा अहम मामला और जस्टिस मुनीब का एक ऐसा सवाल था जिसकी बुनियाद के ऊपर सारे का सारा उनका जो केस है मेरे ख्याल से अब बाकी कोई बात रह नहीं जाती। उनका देखिए, अगर पार्लियामान जो है सुप्रीम कोर्ट के जो इंतज़ामी इख्तियारात हैं उसके हवाले से कानून साजी का इख्तियार रखता है, तो कल को यही पार्लियामान सुप्रीम कोर्ट की बजाय विफाकी हुकूमत को ये कहेगी कि आप सुप्रीम कोर्ट के इंतज़ामी इख्तियारात के हवाले से चीज़ें करें या कानून साजी करें, तो आखिर ये सिलसिला कहाँ पे रुकेगा? ये बड़ा अहम सवाल है कि अगर पार्लियामेंट ये खुद कर सकती है तो पार्लियामेंट सुप्रीम कोर्ट की बजाय विफाकी हुकूमत को भी कह सकती है। इस सवाल का जवाब होना चाहिए। लेकिन सबसे दिलचस्प मामला आयशा मलिक साहिबा का वो सवाल था जिसके ऊपर सोशल मीडिया के लोगों को चूंकि आइडिया नहीं होता, वो बार बार बातें करते रहे। लास्ट टाइम भी जी वो जस्टिस आयशा मलिक साहिबा कह रही है जी फुल कोर्ट के खिलाफ अपील कहाँ हो सकती है, तो फुल कोर्ट बन जाए फिर अपील नहीं। इस वक्त जो मसला है वो ये है कि जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के तहत आप चीज़ें लेके आ रहे हैं उसमें आप ये कह रहे हैं कि 184(3) के तहत चूंकि पहले वो नहीं थी, अपील नहीं थी, तो अब अपील का हम हक दे रहे हैं। तो जस्टिस आयशा मलिक साहिबा ने आज फिर सवाल उठाया कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट 184 के तहत मुकदमात में अपील का हक देता है और इस वक्त 184 सब क्लॉज 3 का केस फुल कोर्ट सुन रही है। इसके खिलाफ अपील कहां पे जाएगी? यानी आप कह रहे हैं वो कानून अपील का हक देता है, लेकिन अब चूंकि बानी फुल कोर्ट गई है तो अब आप अपील कहां पे लेके जाएंगे? अगर कानून का मकसद इंसाफ तक रसाई है तो फुल कोर्ट के खिलाफ अपील का हक क्यों नहीं हासिल होगा? यानी आपका पूरा नुक्ता यह है कि जी वो अपील का हक नहीं है तो हम अपील का हक दे रहे हैं। तो वो कहते हैं कि जनाब अगर अपील का हक फिर फुल कोर्ट के खिलाफ क्यों नहीं है? अब फिर जस्टिस आयशा मलिक साहिबा ने कहा क्या फुल कोर्ट के खिलाफ अपील का हक न होना इंसाफ तक रसाई के मुनाफी नहीं है? जिस पे हसन इरफान ने कहा कि कानून साजों के जहन में यह सवाल कभी आया ही नहीं था। जस्टिस आयशा मलिक साहिबा ने कहा अपील का हक बरकरार रखने का एक मतलब है कि फुल कोर्ट या लार्जर बेंच का जो रास्ता है वो ब्लॉक हो गया है। अब ये वो बड़े अहम मामलात हैं जो आज पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट के अंदर चलते हुए दिखाई दिए और ज़ाहिरन जो चीज़ें हैं वो अब इस हवाले से एक और बड़ी अहम बात हुई। वहाँ पे चीफ जस्टिस बोले, कहा कि माजी में सुप्रीम कोर्ट ने एक डिक्टेटर को आइन को रौंदने का इख्तियार दिया और आइन के बरअक्स फैसले दिए। बिल्कुल ठीक बात है, इसमें कोई शक नहीं है, चले हम उसको छोड़ देते हैं। फिर उन्होंने कहा कि आप जो है वो जब मार्शल लॉ लगता है तब दरखास्त क्यों नहीं लेके आते? फिर उन्होंने कहा कि देखिए फिर उन जजेस को अपना तब वो इख्तियार या आइन भूल जाते हैं जब मार्शल लॉ लगता है और जब पार्लियामेंट का फैसला आता है तो उन्हें अपना हल्फ याद आ जाता है। मैं बसद एहतराम ये कहना चाहता हूँ, अभी कल की बात है, मिलिट्री कोर्ट्स के ऊपर मामला आया था, कल की बात है। अगर काजी फायज़ ईसा साहब मिलिट्री कोर्ट का फैसला नहीं सुन पाए, केस नहीं सुन पाए, तो वो बाकी चीफ जस्टिस साहिबान को किस मुंह से ताने दे रहे हैं कि जनाब वो तो उठ के चले जाते हैं या तब आइन भूल जाते हैं? और उस वक्त काजी फायज़ ईसा साहब को वो केस सुनना चाहिए था क्योंकि उनके इख्तलाफात जस्टिस बंदियाल के साथ थे, पाकिस्तान की कौम के साथ नहीं थे। लोगों के बुनियादी इंसानी हुकूक का मसला था जिसका उन्हें इस हवाले से करना था और उन लोगों के हुकूक का मसला था जिनके टैक्स से वो तनख्वाह तमाम जज साहबान जो हैं वो लेते हैं। लेकिन उन्होंने इस हवाले से आज फिर कहा कि क्या वो मुल्क में नया मार्शल लॉ लगवाना चाहते हैं? नहीं जी, कोई मार्शल लॉ नहीं लगवाना चाहता। पाकिस्तान के हालातों वाक़यात आप देख लीजिए इस वक्त क्या सूरत हाल है, उससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा। अब इस हवाले से जस्टिस एजाजुल एहसन ने कहा अगर आइन में कोई कदगन ना हो तो सुप्रीम कोर्ट अपने लिए नए रूल्स बना सकती है। फिर वकला ने एक बड़ा अहम नुक्ता उठाया कि यहाँ पे प्रॉब्लम एक और है कि आइन की तरमीम जो है वो 2/3 अक्सरियत से होनी है
اور اس اہم معاملے کے اندر 2/3 اکثریت سے آئینی ترمیم نہیں ہوئی. آپ یہ جو اتنا بڑا کام کر رہے ہیں تو وہ آئینی ترمیم کے ذریعے کام نہیں ہوا. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ آج سپریم کورٹ کسی نتیجے کے اوپر, کسی فیصلے کے اوپر پہنچ پاتی ہے کہ نہیں پہنچ پاتی. ایک اور اہم معاملہ ہے, عمران خان کی چٹھی بھی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے پاس پہنچ گئی ہے, اور امید ہے کہ اب وہ فیصلہ اس کے اوپر کر لیں گے جب وہ کہہ رہے ہیں کہ آئین, قانون اور حلف. دیکھیے جس آئین کے تحت انہوں نے حلف لیا ہوا ہے وہ آئین یہ کہتا ہے کہ اگر کسی شخص کا کوئی جرم ہو تو اس کو عدالت میں پیش کیا جائے گا اور اس کے اوپر جو بھی ہو اس کو فیئر ٹرائل کا موقع دیا جائے گا. اب پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے آج بتایا گیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے نگران وزیر اعظم اور چیف الیکشن کمشنر سے جبری طور پر لاپتہ کیے گئے اپنے ذمہ داران اور کارکنان کی بازیابی کا مطالبہ کیا ہے. پاکستان تحریک انصاف نے نگران وزیر اعظم اور چیف الیکشن کمشنر کو الگ الگ خط لکھے ہیں, اور جو خط کی نقول ہے وہ چاروں نگران وزرائے اعلیٰ کو بھجوا دی گئی ہیں. اور اب اس حوالے سے جو اہم ان کا فاروق حبیب, صداقت عباسی, عثمان ڈار, اویس یونس, عرفان سلیم, عبد الکریم خان اور عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید کئی روز سے لاپتہ ہے. جب تک ان افراد کو رہا اور جبری گمشدگیوں کے ذمہ داران کو کٹہرے میں نہیں لایا جاتا, آئندہ عام انتخابات کی شفافیت کے اوپر سوال رہے گا. اور اس حوالے سے اب دیکھنا یہ ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو ہے وہ کیا ایکشن لیتے ہیں. کیا اس ملک میں ریلیف آپ نے صرف اور صرف نواز شریف کو ہی دینا ہے؟ اب آج بھی رانا ثناء اللہ ماڈل ٹاؤن لاہور کے اندر پریس کانفرنس کر رہے تھے اور وہ کہہ رہے تھے نواز شریف ضمانت لے کر پاکستان میں آئیں گے اور وہ سرنڈر کریں گے عدالت کے سامنے. بالکل ٹھیک ہے, نواز شریف رائٹ نو ضمانت نہ بھی لے کے آئے تو ان کو کوئی گرفتار کرنے کی ہمت اور جرت نہیں کر سکتا. وہ جن کی آشیرواد کے ساتھ, جن کی خواہش کے ساتھ, جن کی مرضی اور منشا کے ساتھ واپس آ رہے ہیں, ان کے سامنے آئین, قانون, عدالتیں کیا چیز ہے؟ کوئی میٹر بھی نہیں یہ چیزیں کرتی. تو وہ جیسے چاہیں وہ آ سکتے ہیں. اور یہاں پہ آ کے اب رانا ثناء اللہ یہ زحمت کر رہے ہیں, وہ فرما رہے ہیں کہ جی نواز شریف کسی ڈیل کے تحت واپس نہیں آ رہے. جناب کون کہہ رہا ہے کہ نواز شریف کسی ڈیل کے تحت واپس آ رہے ہیں؟ بالکل بھی نواز شریف ڈیل کے تحت واپس نہیں آ رہے. پچھلی ویڈیو کے اندر میں نے آپ کو بتایا تھا کہ سائفر والے جج نے خط لکھا ہے وزارت قانون کو, اور جج صاحب خود سے کہہ رہے تھے کہ کہیں عمران خان کو سیکیورٹی خدشات تو نہیں ہے. تو اس کے اوپر آج وزارت قانون نے کہا کہ جناب دیکھیے ہمیں عمران خان کے سائفر والے معاملے کے اندر جیل کے اندر ٹرائل کرنے کے اوپر کوئی اعتراض نہیں ہے. انہوں نے باقاعدہ NOC جاری کر دیا ہے, جس کے بعد سائفر کیس کی سماعت جو ہے کل اڈیالہ جیل میں ہوگی, جس کا مطلب ہے کہ کل عمران خان کو وہاں پہ پیش نہیں کیا جائے گا اور جج صاحب جو ہیں وہ چل کے عمران خان کے پاس عدالت میں جائیں گے. دوسری جانب سائفر کیس کی جو سماعت ہے وہ ان کیمرہ ڈکلیئر کرنے کے لیے آفیسر سیکریٹ ایکٹ خصوصی عدالت میں FIA کی جانب سے باقاعدہ درخواست دائر کی گئی اور کہا گیا کہ یہ جو سماعت ہے وہ ان کیمرہ ہونی چاہیے. حساس معلومات کی وجہ سے عدالت ان کیمرہ سماعت ڈکلیئر کرے, چونکہ اب کل سماعت ہونی ہے اور ویسے ہی اب وہاں پہ کیا کہتے ہیں کہ جیل کے اندر ہے, تو میرے خیال سے اب اس زحمت کی بھی ضرورت نہیں ہے جس میں آپ کہیں کہ ان کیمرہ کرنی پڑے گی. ہاں میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں کہ آپ عمران خان کو فکس کرنے کے چکر میں ایک ذرا خبر سن لیجئے جس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ آپ عمران خان کے چکر میں کر کیا رہے ہیں. عالمی بینک کے مطابق پاکستان کے اندر غربت کی شرح میں بڑا اضافہ ہوا ہے. عالمی بینک کے مطابق ایک سال میں غربت 34.2% سے بڑھ کے 39.4% ہو گئی ہے. ایک سال میں 1.25 کروڑ لوگ خط غربت سے نیچے چلے گئے ہیں. رواں سال پاکستان کی معاشی شرح نمو 1.7% رہنے کا امکان ہے. یعنی پاکستان کے اندر جو غربت ہے اس میں 5% کے قریب اضافہ ہوا ہے اور 1.25 کروڑ لوگ جو ہے وہ خط غربت سے نیچے چلے گئے ہیں. اور اب آپ جو معیشت کی شرح ہے ترقی کی وہ 1.7% کے اوپر بھی خوش ہے, لیکن جب 6% کے ساتھ ترقی کرتی تھی تب آپ کہتے تھے کہ شاید پاکستان ڈیفالٹ کرنے والا ہے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.